अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज का व्लॉग मुश्तमिल है हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के मोहल्ले के ऊपर। वो मोहल्ला जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इब्तदाई 4 साल गुजारे, जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रज़ाई बहन हज़रत शीमा की लोरियाँ सुनी, उनके साथ बकरियाँ चराईं। वो जगह जहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रज़ाई भाई अब्दुल्ला के साथ बचपन में खेला करते थे, और वो जगह जहाँ पे अम्मा हलीमा आपको लेके लोरियाँ सुनाती, आपको फीड करवाती और आपको अरबिक लैंग्वेज सिखाती। तो ज़्यादा मैं आपको इंतज़ार नहीं करवाऊँगा, तो जल्दी से चलते हैं अम्मा हलीमा के मोहल्ले में। कबीला बनी साद हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा की ज़ियारत के साथ में हाज़िर। मेरे बिल्कुल राइट साइड के ऊपर आपको कब्रिस्तान की चारदीवारी के साथ ही दिखाई दिए जाने वाला ये एक घर है, जो कि हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ मंसूब किया जाता है, और इसके साथ ही कब्रिस्तान है। इसके साथ ही बिल्कुल अगर हम लेफ़्ट साइड के ऊपर देखें तो वो जगह जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में बकरियाँ चराया करते थे, वो जगह है। पिछला व्लॉग हमारा मुश्तमिल था वो जगह जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियाँ चराया करते थे, और इस जगह से बिल्कुल जैसे ही हम लेफ़्ट साइड के ऊपर होते हैं तो ये पहाड़ी आती है। इस पहाड़ी के ऊपर हमारी बाकी 2 ज़ियारत हैं जो मैंने पहले आपको बताई हैं। तो चलते हैं जल्दी से पहाड़ी के ऊपर। हलीमा में तेरे मुकद्दरातों सदके। पीला बनी साद की इस पहाड़ी के ऊपर हम पहुंचने वाले हैं, और जैसे ही हम पहुंचेंगे तो बाज़ ज़ायरीन और नाजरीन जो हैं वो इस जगह को वाक़ई शक सदर के साथ मंसूब करते हैं। तो ये जगह भी हो सकती है क्योंकि ये जगह भी हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के घर की बैक साइड पे आ जाती है। आपके सामने दिखाई दी जाने वाली ये चारदीवारी और मसल्ले जहाँ पे 4 नमाज़ें बिछी हुई हैं, ये घर है हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा का। जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि उस टाइम पे घर तो बनाए नहीं जाते थे, खेमे लगाए जाते थे। तो ये वो जगह है जहाँ पे हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा का खेमा था, और इससे आगे ये जगह है जो यहाँ पे वाक़ई शक सदर हुआ था। ये घर के बैक साइड के ऊपर ही आ जाती है, और हदीस के मुताबिक अगर नाजरीन में बहुत सारी चीज़ें ये मशहूर हैं, जिसमें ये जगह शक सदर के हवाले से मशहूर है, तो ये जगह भी हदीस के मुताबिक हो सकती है। क्योंकि हदीस में ये अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रज़ाई भाई अब्दुल्ला के साथ घर के पीछे खेल रहे थे। तो ये जगह हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा का घर ये है, तो ये इस घर के बैक साइड आ जाती है। अम्मा हलीमा के इस मोहल्ले और इस घर के बिल्कुल सामने अगर आप देखें तो आपको ये चारदीवारी नज़र आएगी, जो कि कबीला बनी साद के कब्रिस्तान की चारदीवारी है। यहाँ पे मौजूद जो आबादी है बनी साद की, वो लोग यहाँ पे अपने मुर्दों को दफन करते हैं, और इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि जब आज से 1400 साल पहले ये कब्रिस्तान मौजूद था कि नहीं, इस बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के इस मोहल्ले के बिल्कुल सामने आपको ये जो मेन रोड दिखाई दी जा रही है, ये ताइफ से सिटी से आपके इस बनी साद की तरफ आपको यही रोड लेके आती है, और ये साइड से आप लिंक रोड के ज़रिए आप इस जगह के ऊपर आते हैं, और यहाँ से आप इस पहाड़ी के ऊपर आते हैं। यानी कि ये वो रास्ते हैं कि जहाँ जिन रास्तों से हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के मोहल्ले में आप आसानी से पहुँच सकते हैं। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के इस घर के से थोड़ा सा अगर आप आगे जाएं तो आपको एक और घर बना हुआ नज़र आएगा, या एक और खेमे की जगह बनी हुई नज़र आएगी, जिसको भी हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ मंसूब किया जाता है। ये भी हो सकता है कि आपके मोहल्ले में आपके पड़ोसियों के घर हों, या फिर ये भी हो सकता है कि उस टाइम पे मवेशियों को भी किसी जगह के ऊपर बांधा जाता है, तो ये वो जगह हो जहाँ पे मवेशी बांधे जाते हों।
اور وہ جگہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کے گھر کی ہو۔ تو یہ ناظرین، یہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کے محلے کی باتیں ہیں، 1400 سال پرانی باتیں ہیں، اور اس بارے میں کوئی بھی تحقیق کے ساتھ اتھینٹک بات نہیں کہہ سکتا۔ اب آپ کو تینوں زیارتیں اکٹھی کرواتا ہوں۔ یہ گھر پہلی زیارت ہو گئی حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کے گھر مبارک کی، اور اس گھر سے اگر ہم تھوڑا سا آگے جائیں تو آپ کو دوسری زیارت کی طرف لے کے جا رہا ہوں، جو کہ ایک اور نشانی ہے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کے گھر مبارک کی۔ تو چلتے ہیں تھوڑی ہی دیر میں۔ یہ تقریباً ایک گھر سے دوسرے گھر تک کا فاصلہ جو ہے وہ 10 سے 20 قدم ہے۔ تو یہ ہے جی، ہم پہنچ آئے ہیں دوسرے گھر کے پاس۔ یہ گھر مجھے زیادہ اٹریکٹ کر رہا ہے، تو میرا دل یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پر اس گھر میں حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کا خیمہ مبارک ہو۔ اور وہ جو آپ کو سامنے جگہ نظر آ رہی ہے، اس جگہ کے اوپر واقع شاہ صدر کہا جاتا ہے۔ ابھی تھوڑا سا میں پہاڑی کے اوپر آیا ہوں، تھوڑا سی اونچی جگہ کے اوپر ہوں۔ اس جگہ سے آپ کو یہ اماں حلیمہ رضی اللہ عنہ کے گھر مبارک کی پہلی زیارت آپ کو نظر آ رہی ہے، جو کہ اس کے ساتھ قبرستان کا ایک کارنر نظر آ رہا ہے۔ یہ ہے جی گھر کی زیارت، جو کہ میں نے زوم کر کے آپ کو دکھائی۔ قبرستان کے رائٹ سائیڈ والے کارنر کے بالکل سامنے ہے، اور یہ دوسری سائیڈ کے اوپر آپ کو یہ دوسری زیارت آپ کو نظر آ رہی ہے، جو کہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کے گھر کی بتائی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بچپن اس جگہ کے اوپر گزرا، اس جگہ سے خاص محبت، خاص لگاؤ، اور یہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کا محلہ ہے۔ یہ رستہ اوپر پہاڑی کی طرف جا رہا ہے، اب سے معذرت خواہ ہوں کیونکہ یہاں پہ ہوا بہت چل رہی تھی اور سانس بھی پھولا ہوا تھا، تو اس وجہ سے میری اوریجنل وائس مجھے کٹ کرنی پڑی پوری ویڈیو میں ہی۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پہ جاؤں گا تو میں اپنے پورے ایکوپمنٹ کے ساتھ جاؤں گا، صحیح بندوبست کے ساتھ جاؤں گا، تو آپ کے لیے لائیو ریکارڈنگ کر کے لاؤں گا۔ تو یہ تھوڑا سا میں اور اوپر پہاڑی کے اوپر آیا ہوں، وہاں سے یہ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ کے محلے کا ویو ہے، یہ ان کے گھر کا ویو ہے۔ اور اس سے جیسے ہی ہم اس جھاڑی سے تھوڑا سا رائٹ سائڈ کے اوپر ہم گھمائیں گے تو یہ گھر ہے، پہاڑ ہیں، اور سامنے قبرستان نظر آ رہا ہے، اور قبرستان کے بالکل دوسری سائڈ کے اوپر آپ کو بادل، اور یہ ایک دور مجھے قبرستان نظر آ رہا ہے۔ یہ پورا پرفضا مقام ہے، اور ابھی بھی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، بادل ہیں، اور یہ بادل وہ بادل ہیں کہ جنہوں نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکریاں چرایا کرتے تھے انہی جگہوں کے اوپر، تو یہ بادل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی بکریوں کے اوپر سایہ کر دیتے تھے۔ اور وہ بکریاں بھی کتنی خاص بکریاں تھیں، جیسے میں نے پچھلے ویلاگ میں بتایا کہ وہ جلدی جلدی چارہ چر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخ انور کو دیکھتی رہتی ہیں۔ الحمدللہ قبیلہ بنی سعد کی تمام ویلاگ مکمل ہو گئے ہیں، اور نیکسٹ ویلاگ ہمارے آئیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دوسرا سفر طائف، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ نبوت کے بعد پہلا سفر طائف، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کے غرض سے طائف میں آپ آئے تھے، اور ان جگہوں کی زیارت جن جگہوں کے اوپر آپ نے اسٹے کیا، نمازیں ادا کیں، اس باغ کی زیارت جس باغ میں کہ مالی نے آپ کو انگوروں کا گچھا پیش کیا تھا، جس کو باغ عطاس کہتے ہیں۔ تو اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، اور بیل آئکن کو لازمی کلک کریں۔ لوری میں سننیا تو سمجھ سونا، جھولا میں جھولنی